अस्सलाम वालेकुम। जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। पाकिस्तान की जुडिशल हिस्ट्री के हवाले से एक बहुत बड़ी ख़बर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से सामने आई है। ये वो ख़बर है जिस हवाले से पहले ही मुख्तलिफ़ हाई कोर्ट्स में ये मामला पेंडिंग था और इस मामले पे सियासतदान इस वक्त आपस में सर जोड़ के बैठे हुए हैं। कहीं पे कोई अपनी राय सामने आ रही है, कहीं पे एतराज़ात किए जा रहे हैं। इस डेवलपमेंट में जहाँ पे पार्लियामेंट की जानिब से बहुत अहम फ़ैसले मुतवक्को हैं, ऐसे वक्त में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से एक बड़ा केस समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है। जी हाँ, चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच तश्कील दे दिया गया है और ये बेंच 26वीं मुजव्ज़ा आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ दरख्वास्त के ऊपर समाअत करने जा रहा है। इस बेंच में और कौन कौन से जजेस शामिल हैं और फिर इस केस में हो क्या सकता है, तफसील में आपको इस हवाले से बताते हैं कि ये एग्जैक्टली मामला है क्या। थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको बताते हैं कि जब जुडिशल कमीशन का एक इजलास चल रहा था तो उस वक्त रूल्स मेकिंग कमेटी के दौरान वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने जजेस को ये बताया। उस वक्त की जो जुडिशल कमीशन था उसमें जो रूल मेकिंग कमेटी के हवाले से डिस्कशन हो रही थी, उसमें ये बताया गया कि हुकूमत एक आइनी तरमीम ला रही है। उस पर फिर पूछा गया कि उस आइनी तरमीम का मकसद क्या है, तो बताया ये गया कि इस मामले के ऊपर जो मुजव्ज़ा आइनी तरमीम है, इसका मकसद बुनियादी तौर के ऊपर ये है कि जो जजेस की जो अपॉइंटमेंट का जो प्रोसेस है उसमें पार्लियामेंट के किरदार को मौसर बनाना चाहिए। तो फिर उस वक्त कोर्ट ने, उस वक्त के जजेस जो कमीशन में शामिल थे, उन्होंने ये कहा कि फिर हमें इस एक्सरसाइज़ की रूल मेकिंग कमेटी की ज़रूरत नहीं है और देख लेते हैं कि पार्लियामेंट इस मामले पे क्या करती है। वहाँ पे वो मामला होल्ड कर दिया गया। फिर उसके बाद क्या सराइयों का एक समंदर बर्पा हुआ। किसी ने ये कहा कि चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा को कोई जुडिशल पैकेज दिया जा रहा है। किसी ने कहा कि आइनी तरमीम होने जा रही है। इसमें कहीं ना कहीं वज़रा भी स्टेटमेंट देकर इस मामले के ऊपर इस इशू को तक़वियत बख्शते रहे हैं। फिर उसके बाद जब पहले फ़ेज़ में ये बात सामने आई कि एक इस मामले के ऊपर जो है वो आइनी तरमीम होने जा रही है जिसमें वफाकी आइनी अदालत का क़याम अमल में लाया जा रहा है, तो उस वक्त की पार्लियामेंट की गहमा गहमी में 14 सितंबर को वो वक्त जब पार्लियामेंट में एक अहम बैठक थी, ऐन उस वक्त मखसूस नशिस्तों के केस में सुप्रीम कोर्ट की जानिब से एक इलेक्शन कमीशन की पटिशन के ऊपर वजाहत जारी कर दी गई। जिस वजाहत के बाद उसका इम्पैक्ट ये पड़ा कि मौलाना फजलुर रहमान ने कहा जी कि वो इस वक्त इस तरमीम के हक़ में नहीं हैं या उनको इख्तलाफ है। उसकी वजह से वो पूरी मूव जो एक हवा बनी हुई थी, अचानक उस गुब्बारे में से हवा निकल गई और फिर मामला स्ट्रीमलाइन होना शुरू हुआ। अब दोबारा से जब आइनी अदालत के क़याम के लिए मुजव्ज़ा 26वीं आइनी तरमीम के ऊपर डिस्कशन हो रही है, बातचीत चल रही है, स्पेशल कमेटी का इजलास चल रहा है। गुज़िश्ता रोज़ स्पेशल कमेटी का इजलास हुआ। उस इजलास में जो हुकूमती मुसवदा है वो पेश किया गया। आज फिर दोबारा ये इजलास हुआ। इन इजलासों में जो गुज़िश्ता इजलास है, बिलावल भुट्टो ज़रदारी पेश हुए, वहाँ पे आए, मौलाना फजलुर रहमान आए, दीगर सियासी कायदीन आए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वहाँ पे आई, डिस्कशन हुई। किसी ने कहा जी कि सूबाई सतह के ऊपर आइनी अदालतों के क़याम के लिए हम मुखालिफ हैं। किसी ने ये तजवीज़ भी दी, जो अब तक रिपोर्ट हुआ है, कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के क़याम के बजाय कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच तश्कील दिया जाए। ये सारी चीज़ें चल रही थी। तो इसी दौरान जो अब तक की डेवलपमेंट है, मुख्तलिफ़ हाई कोर्ट्स में और सुप्रीम कोर्ट में भी आइनी दरख्वास्तें आना शुरू हो गई, जिसमें ये कहा जाने लगा कि मुजव्ज़ा आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट्स रिस्ट्रेनिंग ऑर्डर जारी करें, यानी ये हुक्म दिया जाए, पार्लियामेंट को रोका जाए कि वो किसी भी किस्म की आइनी तरमीम ना करे। हाई कोर्ट्स ने ये पटिशनें समाअत के लिए मुकर्रर भी की। जैसे इस्लामाबाद हाई कोर्ट की बात कर लेते हैं, वहाँ पे मुस्तफ़ा नवाज़ खोकर गए। उस पटिशन को चीफ़ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फ़ारूक ने सुना और फिर उसके बाद वो दरख्वास्त काबिल समाअत है या नहीं है, इसके ऊपर अभी जजमेंट रिज़र्व है। अभी सुप्रीम हाई कोर्ट ने, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपनी राय देनी है कि क्या ये दरख्वास्त काबिल समाअत है या नहीं है।
اسی طرح مختلف ہائی کورٹس میں بھی کہیں ایک نوٹس جاری کیا گیا، جیسے پشاور ہائی کورٹ کے بارے میں کہا گیا، لاہور ہائی کورٹ کے بارے میں کہا گیا، وہاں بھی درخواستیں آئی ہیں، سپریم کورٹ میں بھی درخواستیں آئیں۔ ایک درخواست بلوچستان بار کونسل کی جانب سے دی گئی، عابد زبیری نے انڈیویجلی انفرادی طور کے اوپر بھی ایک آئینی درخواست سپریم کورٹ میں دائر کی۔ اسی طرح کچھ اور انڈیویجلز بھی آئے جن کے اب ان درخواستوں میں موقف کیا اختیار کیا گیا ہے کہ وہ مجوزہ آئینی ترمیم جو ابھی ہوئی ہی نہیں ہے، سپریم کورٹ پہلے ہی پارلیمنٹ کو روک دے کہ وہ اس قسم کی کوئی ترمیم نہ کرے۔ یہ ویسے ایک یونیک پریسیڈنٹ ہے کہ ایک قانون ابھی بنا ہی نہیں یا ایک ترمیم ابھی ہوئی نہیں اور عدالتوں کو یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ عدلیہ کی آزادی سے متصادم ہے، تو اس کو پہلے ہی روک دیا جائے۔ تو بہرحال یہ درخواستیں آتی رہیں اور اب اچانک سے سپریم کورٹ نے ایک مجوزہ آئینی ترمیم کے خلاف درخواست جو ہے وہ سماعت کے لیے مقرر کر دی ہے۔ 17 اکتوبر جمعرات کے روز چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ اس کیس پر سماعت کرنے جا رہا ہے۔ اس بینچ میں جسٹس نعیم اختر افغان اور جسٹس شاہد بلال حسن شامل ہیں۔ اس میں فریقین کو نوٹسز جاری کیے گئے ہیں۔ ایک طرف ہائی کورٹس میں یہ کیسز ٹیک اپ ہوئے، دوسری جانب سپریم کورٹ کا ایک ایسے وقت میں جب چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کا مختلف فیصلوں میں یہ ویو رہا ہے کہ پارلیمنٹ کمپیٹنٹ ہے آئینی ترمیم پہ بھی، قانون سازی میں بھی، تو یہ اس قبل از وقت ایک کام جو اقدام ابھی ہوا ہی نہیں اس کے اوپر یہ درخواست کیوں ٹیک اپ کی گئی ہے؟ یہ وہ سوال ہے جس کا جواب ہمیں جب یہ کیس سماعت کے لیے مقرر ہو چکا ہے، جب اس کے اوپر ہیئرنگ ہوگی تو اس سے ہمیں چیزیں واضح ہوں گی۔ لیکن بہرحال یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ کیا سپریم کورٹ ہائی کورٹس کو روک رہی ہے کہ وہ کسی بھی قسم کا اس معاملے کے اوپر کوئی آرڈر نہ کرے، یا سپریم کورٹ اگر یہ ویو دے دیتی ہے، یہ فیصلہ دے دیتی ہے کہ مجوزہ آئینی ترمیم یا مجوزہ قانون سازی کے خلاف درخواست دائر نہیں ہو سکتی، تو ایسی صورتحال میں میرے خیال میں ہائی کورٹس جو ہیں وہ آٹومیٹکلی ان کی پروسیڈنگ جو ہے وہ غیر مؤثر ہو جائے گی، یا کورٹ کوئی اور وجہ اس کی ہو سکتی ہے۔ یہ وہ ساری چیزیں ہیں، بہرحال اس وقت اس کے اوپر کیا سرائیاں کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن ڈیولپمنٹ بہرحال ہے۔ اور یہ خبر اس لیے ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہے ان کا یہ ویو بہرحال اس سے پہلے جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ رہا ہے کہ مجوزہ کسی قانون کے اوپر یا مجوزہ کسی آئین کے اوپر ابھی آئین بنا نہیں، ابھی قانون بنا نہیں، اس سے پہلے کسی درخواست کو ٹیک اپ کر لینا، اسی حوالے سے جو پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون ہے اس کے اوپر ابھی اسینٹ رہتا تھا صدر کا، اور پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کو عمرتا بندیال کی سربراہی میں بینچ نے ٹیک اپ کیا، اسٹے دے دیا۔ تو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اس ایشو پہ بھی کرٹیسائز کیا ہے اور یہ کہا ہے کہ ابھی تو وہ مکمل قانون نہیں بنا تھا اور قانون کو اسٹے دے کے بیٹھے رہنا یہ بھی کوئی درست عمل نہیں ہے، اور 8 دن پہلے محض چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ریٹائرمنٹ سے پہلے اس آئینی درخواست کو سماعت کے لیے مقرر کرنا بھی یہ ایک بہت بڑی خبر ہے۔ اور اگر سپریم کورٹ آف پاکستان اس کے اوپر یہ کہہ دیتی ہے کہ ویسے پارلیمنٹ کمپیٹنٹ تو ہے، اگر سپریم کورٹ نہ بھی کہے تو اس پہ کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن پھر بھی اگر سپریم کورٹ اس کیس کو سن کے درخواست کو رد کر کے یہ کہہ دیتی ہے کہ قانون جب تک بنا نہیں، آئینی ترمیم جب تک ہوئی نہیں، اس وقت تک اس ایشو کو ٹیک اپ نہیں کیا جا سکتا، اور اس کے ساتھ ساتھ پارلیمنٹ آئین سازی کر سکتی ہے، تو پھر ایسی صورتحال میں جو ہائی کورٹس کی پروسیڈنگ ہیں وہ بھی رک جائیں گی اور یہ ایک بڑی خبر ہوگی۔ دوسری طرف سیاستدان جو ہیں وہ اس وقت قومی اتفاق رائے پیدا کرنے کے لیے آپس میں ڈسکشن کر رہے ہیں، سر جوڑ کے بیٹھ رہے ہیں، تو بہرحال ایک بڑی خبر ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے جس نے اس کیس کو ٹیک اپ کیا ہے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جسے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ اپنے فیڈ بیک سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔